अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अख्तर अब्बासी और आप देख रहे हैं वर्ल्ड स्पोर्ट्स। एशिया कप 2025 के हवाले से एक बार फिर रद्दोबदल की बड़ी अपडेट सामने आई है और इसके हवाले से चूँकि इंडियन क्रिकेट बोर्ड इस इवेंट का मेज़बान है, तो वो उनकी एक आदत सी है, एक नेचर है कि जो बीसीसीआई के आला ऑफिशियल्स हैं, कभी भी खुद आकर सामने बात नहीं करते। वो हमेशा ख़बरें भारतीय मीडिया के ज़रिए फ़ीड करते हैं, फिर उसका आउटपुट देखते हैं, उसके मुताबिक फिर फ़ैसला करते हैं। आपने बहुत ही कम देखा होगा कि बीसीसीआई के जो टॉप ऑफिशियल्स हैं, इस हवाले से कभी खुद से बोले हों। हाँ, ये ज़रूर था कि जब भारतीय मीडिया ने ये दावा किया था कि अब एशिया कप से भी और आईसीसी इवेंट्स में भी भारत पाकिस्तान के साथ नहीं खेलेगा, तो वो ऐसा लम्हा था जब बीसीसीआई के टॉप ऑफिशियल को सामने आकर ये बताना पड़ा कि ऐसा बिल्कुल नहीं है। हमने पाकिस्तान से जो तमाम मैचेस हैं उससे दस्तबरदार होने का फ़ैसला नहीं किया। उसकी वजह ब्रॉडकास्टर्स का प्रेशर था, क्योंकि इस तरह एक अगर अफवाह फैली रहती है तो फिर उनको मार्केटिंग करने में, उस तरह स्पॉन्सरशिप लेने में दिक्कत होती है। उसके अलावा बहुत ही कम ऐसे मौके आए हैं कि बीसीसीआई के टॉप ऑफिशियल सामने आकर बोले। अब यही इतला, यही चीज़ भारतीय मीडिया सामने ला रहा है, तो इसका मतलब ये है कि बीसीसीआई के आला ऑफिशियल की जानिब से ही ये खबर उन्हें फीड की गई है। अब जो शेड्यूल चेंज होने जा रहा है, पहले ये था कि 12 सितंबर से लेकर 28 सितंबर तक टूर्नामेंट ख़त्म कर दिया जाएगा। इस दौरान टूर्नामेंट की विंडो रखी गई थी। फिर 10 सितंबर से टूर्नामेंट शुरू करने का फ़ैसला किया गया, लेकिन अब 4 या 5 सितंबर को एशिया कप 2025 शुरू करने का हतमी फ़ैसला हो चुका है और इसमें पाकिस्तान और इंडिया के मैचेस की जो मुमकिन तारीखें हैं वो भी सामने आ गई हैं। क्योंकि पाकिस्तान और इंडिया का मैच हाई वोल्टेज मैच होता है, सबसे ज़्यादा जो निगाहें होती हैं एशिया कप के मैच में, अगर पाकिस्तान और इंडिया की टीमें फ़ाइनल में ना जाएं तो फ़ाइनल से भी ज़्यादा निगाहें उस मैच के ऊपर होती हैं। तो इसी वजह से वीकेंड पर, यानी कि हफ्ता की शाम, पाकिस्तान और इंडिया के मैचेस रखने का फ़ैसला किया गया है। ग्रुप मरहले का मैच भी और सुपर 4 का मैच भी पाकिस्तान और इंडिया का हफ्ते की शाम को खेला जाएगा, ताकि नेक्स्ट डे संडे होगा तो लोग आराम से मैच को देर तक एंजॉय कर सकते हैं, गपशप भी लगा सकते हैं। अब ये है कि चूँकि इवेंट 4 या 5 सितंबर को शुरू होगा, तो हफ्ता जो पहला आ रहा है वो आ रहा है 7 सितंबर को, और 7 सितंबर ही को पाकिस्तान और इंडिया का ग्रुप मैच रखा जा रहा है। जबकि जो दूसरा मैच है सुपर 4 का, वो अगले हफ्ते की शाम, यानी कि 14 सितंबर की शाम को रखा जाएगा। और अगर फाइनल में दोनों टीमें जाती हैं, वो भी फिर हफ्ते ही की शाम को होगा, यानी कि 21 सितंबर को एशिया कप 2025 का फाइनल मैच खेला जाएगा। अब इसके हवाले से कुछ लोग अभी भी कंफ्यूज हैं कि एशिया कप का शेड्यूल सामने क्यों नहीं आ रहा है। उसमें देखें, कुछ लॉजिस्टिक मसाइल होते हैं, सिर्फ एक फ्री का मसला नहीं होता। बाज़ औक़ात ग्राउंड्स का इश्यूज़ होते हैं, बाज़ औक़ात ब्रॉडकास्टर्स के लॉजिस्टिक मसाइल होते हैं, बाज़ औक़ात किसी बड़ी टीम का जो शेड्यूल है वो कहीं ना कहीं मुتصادم हो रहा होता है। तो इसी वजह से काफ़ी चीज़ें आगे पीछे करना पड़ती हैं। तो लेकिन इस बात की आप तसल्ली रखें कि एशिया कप सितंबर 2025 ही में होगा, क्योंकि 1.7 बिलियन डॉलर का जो एग्रीमेंट हुआ है उसमें एशिया कप 2025 में होना ही होना है। उसमें इंडिया और पाकिस्तान के मैचेस होना ही होना है। अब अगर इस हवाले से, मैंने ये पहले ही आपको कहा था कि इस हवाले से अगर कोई ये कहता है कि इंडिया और पाकिस्तान का मैच नहीं होगा, तो ये सरासर झूठ है, ये एक धोखा है, क्योंकि ये खुद को धोखा देने वाली बात है। ना ही पाकिस्तान के बगैर, ना ही इंडिया के बगैर अब एशिया कप या वर्ल्ड कप का इनेकाद हो सकता है। उसकी बड़ी मिसाल ये है कि बाद लोग ये भी कहते हैं कि एक एशिया कप पाकिस्तान के बगैर हो चुका है, एक एशिया कप इंडिया के बगैर हो चुका है। देखें, उस वक्त के मामलात अलग थे, ब्रॉडकास्टर्स के इतने इश्यूज़ नहीं थे, माली मामलात इतने ज़्यादा इन्वॉल्व नहीं थे जो कि आज हैं। आज सूरत हाल बिल्कुल मुख्तलिफ है। आज क्रिकेट सिर्फ एक खेल नहीं, बहुत बड़ा कारोबार है। तो इस वजह से अब ये मुमकिन ही नहीं है कि इंडिया और पाकिस्तान के क्लैश के बगैर आप एशिया कप का इनेकाद करा सकें। एक तो बात ये है। दूसरी बात ये है कि आईसीसी जो ये तो एशियन क्रिकेट काउंसिल की बात कर रहा हूँ, आईसीसी का जो रेवेन्यू जनरेट होता है वो इंडिया और पाकिस्तान से होता है,
اور یہ بھی عین ممکن ہے کہ آپ کو اب اس حوالے سے بھی کوششیں ہوتی ہوئی دکھائی دیں گی کہ ورلڈ ٹیسٹ جو ٹیسٹ چیمپئن شپ ہوتی ہے اس میں اب تک جو 3 ایڈیشن کھیلے گئے ہیں اس میں پاکستان اور انڈیا کی باہمی سیریز نہیں ہے. چوتھے سائیکل میں بھی پاکستان اور انڈیا کی باہمی سیریز نہیں ہے. لیکن اب اس کے حوالے سے بھی اندرون خانہ کوششیں شروع ہو چکی ہیں. براڈ کاسٹرز کی شدید خواہش ہے کہ انڈیا اور پاکستان کی اگر سیریز ہو جائے تو کیونکہ 2031 تک جو ایونٹ ہونے ہیں اس کے تو ڈیل ہو چکی ہے, اس میں ابھی اب کچھ نہیں کہا جا سکتا, لیکن اس کے بعد جو براڈ کاسٹرز کی ڈیل ہوگی اس میں یہ کوشش کی جائے گی کہ انڈیا اور پاکستان کی ٹیسٹ سیریز بھی رکھی جائیں. یہ میں آپ کو ابھی سے بتا رہا ہوں کہ یہ کوششیں خیر پہلے سے ہو رہی تھیں, اب یہ کوششیں مزید تیز ہو گئی ہیں. اور جس طرح ابھی فائنل میچ کھیلا گیا تیسری ٹیسٹ چیمپئن شپ کا, اس کی ریکارڈ ویورشپ ہوئی ہے. تو اس وجہ سے اب آئی سی سی کو بھی اور براڈ کاسٹرز کو بھی کسی حد تک یہ اعتماد ہو گیا ہے کہ اگر انٹرنیشنل لیول پر پاکستان اور انڈیا کی ٹیمیں ٹیسٹ فارمیٹ میں مد مقابل ہیں تو اس ٹیسٹ چیمپئن شپ کو 4 چاند لگ سکتے ہیں. اور آئی سی سی بھی اس حوالے سے سنجیدہ ہے, لیکن دیکھنا یہ ہے کہ بی سی سی آئی اس حوالے سے اپنی حکومت کو کس حد تک منوانے میں کامیاب رہتا ہے. بہرحال یہ آگے کی بات ہے, لیکن اب ایشیا کپ 2025 لگ بھگ فائنلائز ہو چکا ہے. 4 یا 5 ستمبر کو ٹورنامنٹ کا آغاز ہوگا اور اسی ہفتے شیڈیول بھی آپ کے سامنے آنے والا ہے, کیونکہ پہلے یہ تھا کہ 12 ستمبر سے ٹورنامنٹ شروع کرنے کا فیصلہ کیا گیا تھا, لیکن کچھ مسائل ایسے ہیں جس کی وجہ سے ٹورنامنٹ کو 1 ہفتہ پہلے شروع کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے. بہرحال ایونٹ 4 کو شروع ہو یا 5 کو, لیکن پاکستان اور انڈیا کا میچ 7 ستمبر کو ہوگا اور گروپ 4 جو سپر 4 کا میچ ہے وہ 14 ستمبر کو ہی ہوگا. یہ آپ ابھی سے لکھ کر رکھ لیں, یہ پاکستان اور انڈیا کے میچ کی ڈیٹس ہیں. دوسری جو بڑی خبر ہے وہ ہے کوچنگ کے حوالے سے. کوچنگ کے حوالے سے یہ ہے کہ اظہر محمود کو پاکستان کرکٹ ٹیم کا ٹیسٹ فارمیٹ کی ٹیم کا ہیڈ کوچ لگایا گیا ہے. وہ بولنگ کوچ جس کی کوچنگ میں پاکستان ٹیسٹ, ون ڈے, T20 تینوں فارمیٹس میں دنیا کی بدترین بولنگ سائیڈ ثابت ہوئی ہے گزشتہ 2 سالوں سے, لیکن اس کے باوجود اظہر محمود کو صرف اس لیے کھپایا جا رہا ہے کہ ابھی انہیں تنخواہ دینی ہے. اپریل 2026 تک ان کا ایگریمنٹ ہے. تو یہ ایک سراسر ناانصافی ہی ہے پاکستان کرکٹ کے ساتھ کہ ایک ناکام کوچ جس کی کوچنگ میں ہمارے تمام بولرز ناکارہ ہو چکے ہیں, پتہ نہیں کون سی انہیں تکنیک سمجھاتا ہے, کون سے غلط مشورے دیتا ہے کہ وہ اپنی بولر اپنی لائن اور لینتھ سے ہٹ رہے ہیں, نو بالز ان سے کنٹرول نہیں ہو رہی ہیں. بہت زیادہ پاکستان کی بولنگ خراب ہوئی ہے, تاریخ میں پاکستان کی بولنگ اتنی کبھی خراب نہیں ہوئی ہے. لیکن اس کے باوجود صرف اس وجہ سے کہ چونکہ ہم نے ویسے بھی اس کو تنخواہ دینی ہے تو ٹیسٹ ٹیم کا ہیڈ کوچ لگا دیتے ہیں. تو یہ میرے خیال میں پاکستان کرکٹ کی ٹیم کے ساتھ سراسر زیادتی ہے, پاکستان کے بولرز کے ساتھ سراسر زیادتی ہے. البتہ اس کے حوالے سے اب سائیڈ اسٹوری بھی سامنے آ رہی ہے جو کہ باسط علی نے بتائی ہے. ان کی کافی باتیں ایسی ہیں جن سے میں اتفاق نہیں کرتا, لیکن کچھ چیزیں ایسی ہیں جو شاید ان تک صحیح پہنچتی ہیں. ان میں یہ ہے کہ مصباح الحق کو پاکستان کی ٹیسٹ ٹیم کا ہیڈ کوچ لگانے کا فیصلہ ہو چکا تھا, لیکن عاقب جاوید نے اور T20 کیپٹن سلمان علی آغا نے اپنی لابنگ کر کے اظہر محمود کی نوکری بچائی ہے. اور سلمان علی آغا جو کہ تینوں فارمیٹس کے جو کیپٹن بننے کا خواب دیکھ رہے ہیں یا کوشش کر رہے ہیں, تو انہیں عاقب جاوید کے ساتھ ساتھ اظہر محمود کی بھی مکمل سپورٹ حاصل ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ اگلی جو 2 سیریز ہیں, ایک تو ساؤتھ افریقہ کے خلاف 2 ٹیسٹ میچز کی ہوم سیریز ہے, پھر پاکستان نے بنگلہ دیش میں 2 ٹیسٹ میچز کھیلنے ہیں, ان کے ریزلٹس کیا آتے ہیں اس کی بنیاد پر اظہر محمود کو اگر ریزلٹس اچھے آ گئے, کیونکہ توقع یہ ہے کہ پاکستان اپنی کنڈیشنز میں ساؤتھ افریقہ کے خلاف اچھی پرفارمنس دے گا, اگر ریزلٹس اچھے آ گئے تو اظہر محمود کو آگے بھی یعنی کہ صرف اپریل 2026 تک نہیں, پوری ٹیسٹ چیمپئن شپ کے سائیکل تک ہیڈ کوچ برقرار رکھا جا سکتا ہے. یہ ابھی صورتحال ہے. اظہر محمود کے سامنے اب یہ ٹاسک ہے کہ کسی طرح وہ ان 2 سیریز میں اچھے رزلٹ دے. ایک بنگلہ دیش کے ساتھ سیریز ہے, دوسری ساؤتھ افریقہ کے خلاف ہوم سیریز ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ آنے والا جو وقت ہے کس کروٹ بیٹھتا ہے.